क्या खानदान सिर्फ मोहब्बत की बुनियाद पर बनते हैं या मतलब इसमें खानदानी ताल्लुकात और बच्चों के साथ मुश्तरका जिंदगी का भी कोई किरदार होता है? ये वाकई एक बहुत गहरा सवाल है। जी, और सामीन, ये वो तारीखी अल्फाज हैं जो खलीफा दुम हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु ने उस वक्त अदा किए थे जब एक शख्स ने उनसे अपनी बीवी को महज इस बुनियाद पर तलाक देने का मशवरा मांगा कि यानी अब उनके दरमियान वो पहले जैसी मोहब्बत बाकी नहीं रही थी। बिल्कुल, और सच्ची बात तो ये है कि ये एक ऐसा मौजू है जो आज के दौर में पहले से कहीं ज्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है, क्योंकि आज हम मतलब रिश्तों की टूट फूट को रोजमर्रा का मामूल बनते देख रहे हैं। ऐसा ही है। तो आज के इस तफसीली जायजे में हम एक इंतहाई अहम और दिलचस्प मौजू के समुंदर में उतरने वाले हैं। हम जिनसियत, खानदानी निजाम और तौलीद के हवाले से एक इंतहाई जामे इस्लामी नुक्ता नजर को समझेंगे। जी, और ये एक ऐसा रास्ता है जो हमें बताएगा कि कैसे एक जोड़े का बज़ाहिर निजी ताल्लुक दरअसल पूरे मुआशरे की मतलब सबसे मजबूत इकाई बनता है। तो हमारे चैनल में खुश आमदीद, जहां हम इस्लामी किताबों, बेहतरीन अदब, सच्ची कहानियों, इस्लामी तारीख, ज़ाती नशोनुमा और पेचीदा ख्यालात को इंतहाई आसान अल्फाज में बयान करते हैं। बिल्कुल, और हम हमेशा की तरह अपने तमाम देखने और सुनने वालों से गुजारिश करेंगे कि वो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस मवाद को शेयर करें। जी, ताकि इस तरह की तालीमी गुफ्तगू को सपोर्ट मिल सके और हम इल्म का ये सफ़र जारी रख सकें। यहाँ ये बताना भी बहुत ज़रूरी है कि हम जिस किताब या मकाले पर बात करते हैं उसके असल मवाद को कभी भी तब्दील या मॉडिफाई नहीं किया जाता। ये एक बहुत बहुत अहम उसूल है। इस गुफ्तगू का मकसद सिर्फ इन ख्यालात को बेहतर तौर पर समझने के लिए यानी आसान अल्फाज में बयान करना है। बिल्कुल, और अगर मवाद में कोई सियासी या मुतनाज़ा बात आती है तो हम किसी फरीक की तरफदारी नहीं कर रहे होते, बल्कि सिर्फ मुसन्निफ के ख्यालात को दियानतदारी से पेश कर रहे होते हैं। प्रोडक्शन एंड फैमिली सिस्टम यानी जिनसियत, तौलीद और खानदानी निजाम पर इस्लाम का नुक्ता नजर। ये मकाला 1999 में सियोल की एक बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया था। और चूंकि ये हमारी तालीमी सीरीज का हिस्सा है, इसलिए देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि तसलसल को समझने के लिए पिछली वीडियोस भी जरूर देखें। अच्छा, चलें अब बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले इस मकाले की उस बुनियादी सोच को थोड़ा तफसील से समझते हैं जो हम सब के लिए काफी मतलब चैलेंजिंग है। हम आमतौर पर जिंदगी को अलग अलग खानों में बांट कर देखते हैं ना? जी बिल्कुल, ऐसा ही करते हैं। मतलब मस्जिद में हमारी जिंदगी रूहानी है, दफ्तर में माशी है और घर में अज़दिवाजी है। तो क्या इस्लाम वाकई जिंदगी को इस तरह टुकड़ों में देखता है? देखिए, यहाँ मुसन्निफों ने सबसे पहला वार इसी सोच पर किया है। अगर हम इसे बड़े तनाजुर में देखें तो इस्लाम जिंदगी को इस तरह अलग अलग हिस्सों में तकसीम करने के बिल्कुल खिलाफ है। अच्छा, तो फिर इसका मुतबादिल नजरिया क्या दिया गया है मुकाले में? मुकाले में सबसे पहले इसी बात पर जोर दिया गया है कि इस्लाम जिंदगी को एक मुकम्मल और जुड़ी हुई इकाई के तौर पर देखता है, यानी जिसे हम इंटीग्रेटेड होल कहते हैं। यहाँ तौहीद का तस्वुर महज इबादत तक महदूद नहीं है। यानी नमाज, रोजे के अलावा भी तौहीद का अमल दखल है? बिल्कुल, तौहीद का मतलब ये है कि जिंदगी के हर पहलू में, चाहे वो मुआशियात हो, सियासत हो या फिर जिनसियत और खानदान बनाने का अमल हो, हर चीज में अल्लाह की वहदानियत और इंसान के बहैसियत खलीफा होने का मकसद शामिल होना चाहिए। खलीफा होने का मकसद? इससे आपकी क्या मुराद है? मतलब इंसान जमीन पर अल्लाह का खलीफा या नुमाइंदा है ना, लिहाजा उसका कोई भी अमल उस नुमाइंदगी से बाहर नहीं है। वो हर वक्त हर लम्हे जवाबदार है। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है। एक तरफ नमाज या रोजा है जिसे हम खालिस इबादत मानते हैं, और दूसरी तरफ शादी करना, बच्चे पैदा करना या घर चलाना जो कि दुनियावी जरूरतें मालूम होती हैं। जी, एक आम इंसान तो यही सोचता है। तो फिर एक आम इंसान इन दोनों को एक ही सतह पर कैसे देख सकता है? ये तो बिल्कुल अलग अलग चीजें लगती हैं। यही तो वो खूबसूरत मोड़ है जहाँ इस्लामी नजरिया बाकी तमाम फलसफों से अलग हो जाता है। जब आप ये मान लेते हैं कि आप जमीन पर एक मकसद के तहत भेजे गए हैं, तो आपका अपने जीवन साथी के साथ रवैया, आपका बच्चों की परवरिश का तरीका, ये सब इबादत बन जाते हैं। अरे वाह, मतलब नीयत के बदलने से रोजमर्रा का काम भी इबादत बन जाता है। बिल्कुल ऐसा ही है।
मकाले के मुताबिक जब एक जोड़ा इस नीयत से खानदान बनाता है कि वो एक ऐसी नस्ल तैयार करेगा जो सच्चाई और इंसाफ पर खड़ी होगी, तो उनकी वो पूरी अज़दवाजी जिंदगी उसी तौहीद के तसव्वुर का अमली नमूना बन जाती है। ये तो बहुत जबरदस्त बात है। वो मस्जिद में जितना जवाबदेह हैं, अपने घर के बंद कमरे में भी उतने ही जवाबदेह हैं। जी बिल्कुल, वो एक दूसरे के हुकूक इसी डर और मोहब्बत के साथ अदा करते हैं कि उन्हें इस रिश्ते का हिसाब देना है। ये वाकई एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ जाविया है। मतलब हम जिंदगी को एक मशीन की तरह नहीं देख सकते जिसके पुर्जे अलग अलग काम कर रहे हों, बल्कि ये तो एक ऐसा जिस्म है जिसमें हर रग दूसरी रग से जुड़ी हुई है। बहुत खूबसूरत मिसाल दी आपने। ये एक ही धागे में पुरोई हुई चीजें हैं। सामीन के लिए ये वाकई सोचने की बात है, और हम चाहेंगे कि सब कमेंट्स में बताएं कि क्या वो भी अब तक जिंदगी को अलग अलग हिस्सों में बांटकर देखते आए हैं या उसे एक मुकम्मल इकाई समझते हैं। जी, उनकी राय जानना वाकई दिलचस्प होगा। अच्छा, अब अगर हम आज के जदीद दौर की तरफ आएं, तो आजकल आज़ादी के नाम पर जिनसियत को या तो बिल्कुल मादर पदर आज़ाद छोड़ दिया गया है, या फिर बाज पुराने माशरों में उसे एक ऐसी गंदी चीज समझा जाता जिस पर बात करना भी मना है। ये एक बहुत बड़ी एक्सट्रीम है दोनों तरफ। तो इस इफरात और तफरीद के दरमियान मुकाला क्या रहनुमाई देता है? ये एक बहुत अहम तजाद है जिस पर मुसन्निफा ने खुलकर बात की है। हैरान कुन बात यह है कि इस्लाम जिनसियत को कोई ऐसी बुरी, हकीर या शर्मनाक चीज नहीं समझता जिसे जबरदस्ती दबा दिया जाए, और ना ही उसे कोई ऐसी हैवानी जिबलत मानता है जिसे मुकम्मल तौर पर बेलगाम छोड़ दिया जाए। तो फिर इसके लिए क्या रास्ता निकाला गया है? मकाले के मुताबिक इस्लाम उसे निकाह के एक इंतहाई मजबूत और मुकद्दस मुआहिदे के जरिए एक बाकायदा इदारे की शक्ल देता है। ये महज जिस्मानी जरूरत पूरी करने का नाम नहीं, बल्कि दो रूहों का एक अखलाकी ताल्लुक है। एक अखलाकी ताल्लुक, और इस ताल्लुक की बुनियाद क्या है? इस पूरे अमल में रजामंदी की अहमियत सबसे ज्यादा है। मकाले में वाज़े तौर पर अहादीस का हवाला दिया गया है कि जबरदस्ती की शादियों की सख्ती से मुमानियत है। अच्छा, क्या बेवा और कंवारी दोनों के लिए यही उसूल है? जी बिल्कुल। औरत चाहे बेवा हो या कंवारी, उसकी सरी रजामंदी के बगैर निकाह जायज ही नहीं है। ये बात मकाले में बहुत जोर देकर बताई गई है। यानी ये जो एक आम तासुर पाया जाता है कि इस्लाम में शायद औरत की मर्जी के बगैर उसकी शादी की जा सकती है, ये सरासर इस्लामी तालीमात और मकाले के तहकीक के खिलाफ है। बिल्कुल खिलाफ है। ये तो हमारी अपनी बनाई हुई कुछ फसूदा रिवायात हैं। अच्छा, लेकिन यहाँ मेरे जहन में एक और बात आ रही है जो मैंने मकाले में पढ़ी, और वो मेरे लिए एक बहुत बड़ा झटका था। वो जो सदका वाला तस्वुर है। हाँ, वो वाकई बहुत से लोगों के लिए हैरान कुन होता है। मतलब हम तो सदके के मतलब गरीबों को पैसे देना या खाना खिलाना समझते हैं, लेकिन यहाँ तो कुछ और ही बयान किया गया है। इस पर थोड़ी रोशनी डालेंगी? जी जरूर। ये वो मकाम है जहाँ इस रिश्ते की रूहानी गहराई अपने उरूज पर नजर आती है। मकाले में एक हदीस का हवाला दिया गया है जिसमें बताया गया है कि मियाँ बीवी का आपस में जायज जिस्मानी और मोहब्बत का ताल्लुक भी एक सदका है। क्या वाकई? मतलब इस ताल्लुक पर भी बाकायदा अजर मिलता है? जी हाँ, बिल्कुल अजर मिलता है। जब सहाबा किराम ने हैरानी से पूछा, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप हैरान हुए, कि क्या इंसान अपनी फितरी ख्वाहिश पूरी करे और उस पर भी उसे सवाब मिलेगा, तो उन्हें क्या जवाब मिला? क्योंकि मंतकी तौर पर तो ये एक जाती ख्वाहिश की तकमील लगती है। उन्हें बहुत मंतकी जवाब दिया गया कि देखें, अगर कोई शख्स यही काम किसी हराम तरीके से या नाजायज रिश्ते के जरिए करता तो क्या उसे गुनाह ना होता? जाहिर है होता। ये तो बहुत जबरदस्त दलील है। तो जब वो इसी ख्वाहिश को हलाल तरीके से एक पाकीज़ा रिश्ते के अंदर रहते हुए पूरा कर रहा है, तो उसके लिए उसमें अजर है। ये बात इंसान की नफ्सियात को कितना मुस्बत रुख देती है ना? चलें इस बात को थोड़ा तफसील से समझते हैं। इसका मतलब है कि इस्लाम इंसान की फितरत से नहीं लड़ता, बल्कि उसे एक सही और पाकीज़ा रास्ता दिखाता है। बिल्कुल, और उसे उस रास्ते पर चलने का सवाब भी देता है। लेकिन जब हम इस रिश्ते की बात करते हैं तो जदीद जहन फौरन मसावात या बराबरी के सवाल पर उलझ जाता है। आज के दौर में जब फेमिनिज्म की तहरीकें चल रही हैं, औरतें मौशी तौर पर खुद मुख्तार हैं, तो ये तस्वुर के मर्द कमाएगा और औरत घर संभालेगी बहुत से लोगों को पुराना लगता है। ये सवाल तो आजकल हर बहस का मरकज होता है और ये बहुत अहम भी है। क्या मकाले में इस बात का कोई जवाब है कि ये किरदार आज के दौर में कैसे लागू होंगे?
जी, डॉक्टर जीनत कौसर अपने मकाले में इस उलझन को बहुत खूबसूरती से सुलझाती हैं। वो वाज़ेह करती हैं कि इस्लामी खानदानी निज़ाम न तो पैदरी है जहां मर्द हाकिम मुतलक बनकर बैठे, और ना ही ये मादरी निज़ाम है। तो फिर ये निज़ाम किस बुनियाद पर चलता है? ये शूरा यानी बाहमी मुशावरत की बुनियाद पर कायम एक निज़ाम है। मकाले में कुरानी आयात का हवाला देकर बताया गया है कि मर्द और औरत दोनों को एक ही जान या मतलब एक ही रूह से पैदा किया गया है। एक ही रूह से, इसका मतलब है उनकी बुनियादी इंसानियत और कदर तो बराबर हुई। बिल्कुल, लिहाजा उनकी रूहानी और इंसानी हैसियत बिल्कुल बराबर है। अब रही बात किरदारों की, तो इस्लाम में शौहर और बीवी एक दूसरे के हरीफ या मुदम्मुकाबिल नहीं है कि वो बालादस्ती की जंग लड़ें। तो फिर अगर वो बराबर हैं और हरीफ भी नहीं हैं, तो उनके फराइज अलग अलग क्यों हैं? क्या इससे ये तासुर नहीं मिलता कि शायद किसी एक का काम ज्यादा अहम है और दूसरे का कम? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। और यही वो नुक्ता है जिसे समझने की जरूरत है। दरअसल वो एक दूसरे की तकमील करते हैं। इसे हम तकमीली किरदार कह सकते हैं। तकमीली किरदार, इसको किसी मिसाल से समझा सकती हैं? आप इसे एक शानदार इमारत के दो मुख्तलिफ सुतूनों की तरह देखें। एक सुतून बैलमुनी तूफानों का मुकाबला कर रहा है, जो कि मर्द का माशी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का किरदार है, और दूसरा सुतून इमारत के अंदरूनी ढांचे और छत को सहारा दिए हुए है। अच्छा, और वो अंदरूनी सुतून औरत का किरदार है? जी, जो कि औरत की तरफ से खानदान की इखलाकी बुनियादों और नस्ल की परवरिश की जिम्मेदारी है। दोनों का काम अलग अलग है, लेकिन जरा सोचें, अगर एक भी हट जाए तो पूरी इमारत जमीन बोस हो जाएगी। बहुत खूब, यानी ये ऊंच नीच की बात नहीं, फंक्शन की बात है। बिल्कुल, मकाले के मुताबिक ये एक शिराकतदारी है, कोई किसी का मातहत या गुलाम नहीं है। इस तकसीम का मकसद मुआशरे में एक तवाजुन पैदा करना है, ताकि दोनों मिलकर अल्लाह की दी हुई जिम्मेदारियों को एहसन तरीके से निभा सकें। ये इमारत के सुतूनों वाली मिसाल वाकई दिमाग के कई दरीचे खोल देती है। इसका मतलब है कि ये ताकत की जंग नहीं है, बल्कि जिम्मेदारियों की तकसीम है। बिल्कुल दुरुस्त समझा आपने। अगर इस्लाम में खानदान की बुनियाद इतनी पाकीज़ा और मजबूत रखी गई है और नस्ल की हिफाजत पर इतना जोर है, तो जब फितरी तरीके से बच्चे पैदा करने में मुश्किल हो, तो जदीद टेक्नोलॉजी का क्या किरदार होगा? ये एक बहुत अहम और जदीद दौर का सुलगता हुआ मसला है। आजकल टेस्ट ट्यूब बेबी जैसी टेक्नोलॉजीज आम हैं। मकाले में इस बारे में क्या उसूल बताए गए हैं? अगर हम इसे मकाले की रोशनी में देखें, तो इस्लाम साइंस या टेक्नोलॉजी का दुश्मन नहीं है, बल्कि ये टेक्नोलॉजी के गैर इखलाकी इस्तेमाल के खिलाफ है। तो क्या IVF या टेस्ट ट्यूब बेबी की इजाजत है? जी, जहाँ तक टेस्ट ट्यूब बेबी जैसी जदीद टेक्नोलॉजी का ताल्लुक है, मकाला बताता है कि ये बिल्कुल जायज है, मगर इसकी एक सख्त और नाकाबिले उबूर हद मुकर्रर की गई है। अच्छा, और वो हद क्या है? वो हद ये है कि इस पूरे अमल में सिर्फ और सिर्फ शौहर का मादा तौलीद और उसी की बीवी का बैजा इस्तेमाल किया जाएगा, और बच्चा भी उसी बीवी की कोख में परवान चढ़ेगा। यहाँ मुझे आपको थोड़ा रोकना पड़ेगा। मतलब टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल की इजाजत है, लेकिन उसकी हुदूद इतनी सख्त क्यों रखी गई हैं? ये सवाल अक्सर जहनों में आता है। अगर किसी को जरूरत हो, तो क्या वो किसी तीसरे शख्स की मदद नहीं ले सकता? इसकी क्या मंतिक बयान की गई है मुकाले में? इसकी मंतिक सीधी सी है, और वो है इंसान का नसब और उसकी नफ्सियाती पहचान। कोई भी गैर इज़्दिवाजी मुतबादिल, जैसे किसी और का मादा तौलीद लेना या किसी और की कोख किराए पर लेना, इस्लाम में सख्ती से मना है। अच्छा, क्योंकि इससे नसब मिक्स हो जाएगा। बिल्कुल, क्योंकि इससे खानदान के इदारे और नसब की पाकीज़गी तबाह हो जाती है। जरा सोचिए, अगर एक बच्चे को यही ना पता हो कि उसके असल हयातियाती वालिदैन कौन हैं, तो उसकी नफ्सियाती शनाख्त का क्या बनेगा? ये तो वाकई एक बहुत बड़ा नफ्सियाती और समाजी मसला बन सकता है। और सिर्फ यही नहीं, विरासत के मसाइल कैसे हल होंगे, खानदानी रिश्तों का तकद्दुस कैसे बाकी रहेगा। इसीलिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अखलाकियात के दायरे में जरूरी है। बहुत खूबसूरत दलील है। अच्छा, इसी तरह इसकाते हमल या अबॉर्शन के हवाले से भी इस्लाम का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है। मकाले में इस बारे में क्या कहा गया है? बच्चे के हुकूक उसकी पैदाइश के बाद नहीं, बल्कि माँ के पेट से ही शुरू हो जाते हैं। मकाला वाज़ेह करता है कि बगैर किसी इंतहाई ठोस तिब्बी उज़र के इसकाते हमल की कतई इजाज़त नहीं है। खतरा हो सिर्फ तब
ورنہ یہ ایک انسانی جان کا قتل تصور ہوتا ہے۔ یعنی اخلاقیات کا دائرہ سائنس کی لیبوریٹری سے لے کر ماں کے رحم تک پھیلا ہوا ہے۔ بالکل، حتیٰ کہ حاملہ ماں کو بھی تاکید کی گئی ہے کہ وہ ایسی کسی چیز مثلا نشاور اشیاء سے پرہیز کرے جو ہونے والے بچے کی صحت یا نشو و نما کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ یہاں بچے کی زندگی کا حق ہر دوسری چیز پر فوقیت رکھتا ہے۔ سامعین کے لیے یہ یقیناً ایک ایسا پہلو ہوگا جس پر انہوں نے شاید اس طرح نہ سوچا ہو۔ ہم گزارش کریں گے کہ جدید ٹیکنالوجی کے اس طرح کے اخلاقی استعمال کے بارے میں اپنے خیالات کامنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ جی، اس پر بحث ہونی چاہیے۔ اچھا، تو جب سائنس اور قدرت کے اس خوبصورت امتزاج سے بچہ دنیا میں آ جاتا ہے تو پھر اس کی پرورش کا مرحلہ آتا ہے۔ مقالے میں خاندانی ماحول کے حوالے سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایک بہت ہی دلچسپ واقعہ نقل کیا گیا ہے۔ جی، وہ واقعہ تو میری ذاتی فیوریٹ چیزوں میں سے ہے اس مقالے میں۔ میں چاہوں گا کہ آپ وہ واقعہ پورے پس منظر کے ساتھ ہمارے سننے والوں کے ساتھ شیئر کریں۔ وہ واقعہ واقعی دل کو چھو لینے والا ہے اور اسلامی خاندانی نظام کی اصل روح کو، یعنی اس کے پریکٹیکل پہلو کو بہترین انداز میں بیان کرتا ہے۔ مقالے میں بیان کیا گیا ہے کہ ایک دفعہ ایک اعلیٰ حکومتی عہدیدار خلیفہ کے گھر ان سے ملنے آیا۔ وہ ایک علاقے کا گورنر یا امیر تھا، ہے نا؟ جی بالکل۔ تو وہ یہ سوچ کر آیا ہوگا کہ اتنی بڑی اسلامی سلطنت کا خلیفہ ہے تو اس کا کتنا رعب اور دبدبہ ہوگا۔ لیکن جب وہ اندر آیا تو اس نے دیکھا کہ خلیفہ زمین پر لیٹے ہوئے ہیں۔ زمین پر لیٹے ہوئے ہیں اور کیا کر رہے تھے؟ اور کچھ بچے ان کے سینے پر چڑھ کر کھیل رہے ہیں اور خلیفہ ان کے ساتھ انتہائی محبت، نرمی اور ہنسی مذاق سے پیش آ رہے ہیں۔ وہ عہدیدار یہ منظر دیکھ کر مطلب ہکا بکا رہ گیا۔ مجھے اس گورنر کی حیرانی سمجھ آ رہی ہے۔ اس نے تو کسی جابر حکمران کی توقع کی ہوگی۔ پھر اس نے کیا کہا؟ وہ حیرت سے کہنے لگا کہ امیر المومنین، میں جب اپنے گھر میں داخل ہوتا ہوں تو میرے گھر والے خوف کے مارے خاموش ہو جاتے ہیں، میرے بچے مجھ سے ڈرتے ہیں اور کسی کی مجال نہیں ہوتی کہ میرے سامنے اونچی سانس بھی لے۔ وہ دراصل اپنے اس خوفناک روب پر فخر کر رہا تھا۔ جی، اسے لگا کہ یہ کوئی مردانگی کی علامت ہے۔ لیکن اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جو رد عمل دیا وہ آج کے ہر اس شخص کے لیے سبق ہے جو غصے کو مردانگی سمجھتا ہے۔ تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے یہ سن کر انتہائی افسوس کا اظہار کیا اور فرمایا کہ تم رسول اللہ کی سنت اور تعلیمات سے بالکل ناواقف ہو، جن میں بچوں اور گھر والوں کے ساتھ انتہائی نرمی اور محبت سے پیش آنے کا حکم دیا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور انہوں نے مزید کہا کہ جس کے دل میں اپنے ہی خاندان کے لیے رحم نہیں، وہ دوسروں پر کیا رحم کرے گا، اور اسے اس کے عہدے سے ہٹانے کا اندیا بھی دیا۔ یہاں یہ بات بہت ہی دلچسپ ہو جاتی ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں آج بھی اکثر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر باپ کے گھر میں قدم رکھتے ہی سوئی گرنے کی آواز نہ آئے تو وہ کیسا باپ؟ بالکل، ہم نے ڈرانے دھمکانے کو ہی عزت سمجھ لیا ہے۔ تو مقالے نے اس واقعے کو بیان کر کے دراصل کیا پیغام دیا ہے؟ مقالہ اس واقعے سے یہ نتیجہ اخذ کرتا ہے کہ گھر میں ایک آمرانہ رویہ رکھنا یا ہر وقت خوف و ہراس کی فضا قائم رکھنا اسلامی تعلیمات کے سراسر خلاف ہے۔ یعنی باپ کو ایک دوست اور شفیق انسان ہونا چاہیے۔ جی، اسلام مرد سے یہ توقع کرتا ہے کہ وہ ایک شفیق اور نرم مزاج انسان ہو، نہ کہ کوئی جابر ڈکٹیٹر جس سے اس کی بیوی اور بچے کانپتے ہوں۔ اگر گھر میں خوف ہوگا تو بات چیت کا دروازہ بند ہو جائے گا اور پھر بچے کبھی اپنے مسائل اپنے والدین سے شیئر نہیں کر پائیں گے۔ بالکل، گھر تو ایک جائے پناہ ہونی چاہیے، کوئی عقوبت خانہ نہیں۔ 100% درست۔ گھر کو تو دنیا کی سب سے محفوظ جگہ ہونا چاہیے۔ اچھا، اب تک ہم نے والدین کی ذمہ داریوں پر بہت بات کی کہ انہیں کیسا ہونا چاہیے، لیکن یہ رشتہ یک طرفہ تو نہیں ہو سکتا۔ جی نہیں، بالکل یک طرفہ نہیں ہے۔ تو جس طرح والدین فرائض ادا کرتے ہیں تو بچوں کے بھی تو کچھ فرائض ہوں گے۔ مقالہ بچوں کے حقوق کے ساتھ ساتھ والدین کے حقوق پر کیا کہتا ہے؟ آپ نے بالکل درست نشاندہی کی۔ اسلام میں حقوق اور فرائض کا ایک شاندار توازن پایا جاتا ہے۔ جس طرح والدین پر لازم ہے کہ وہ بچوں کی بہترین پرورش کریں، اسی طرح بچوں پر بھی بھاری ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں۔ کس طرح کی ذمہ داریاں؟ مقالے میں واضح کیا گیا ہے کہ اسلام والدین کے ساتھ حسن سلوک اور نیکی کو اللہ کی عبادت کے فوراً بعد کا درجہ دیتا ہے۔ خاص طور پر ماں کا درجہ بہت بلند رکھا گیا ہے۔ ہاں، کیونکہ اس نے 9 مہینے تک حمل کی تکالیف سہی اور پھر دودھ پلانے کی مشقت برداشت کی ہے۔ بالکل،
میں نے مقالے میں ایک حدیث کا حوالہ دیکھا جو واقعی آنکھیں نم کر دیتا ہے۔ میں بھی اسی کی طرف آنے والا تھا۔ میں نے مقالے میں ایک حدیث پڑھی تھی جس نے مجھے واقعی حیران کر دیا تھا۔ وہ محبت اور ثواب کے اس تصور کو عروج پر لے جاتی ہے۔ ذرا اس کا ذکر کیجیے۔ جی ہاں، یہاں حیران کن بات یہ ہے کہ مقالے میں جس حدیث کا حوالہ دیا گیا ہے وہ بیان کرتی ہے کہ اگر کوئی نیک اولاد اپنے والدین کی طرف محض محبت اور عقیدت کی ایک نگاہ ڈالتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ ذرا تصور کریں، صرف ایک محبت بھری نگاہ اور اتنا بڑا اجر۔ جی، اور صحابہ کرام بھی یہ سن کر حیران رہ گئے اور انہوں نے پوچھا کہ اگر کوئی دن میں 100 بار ایسی نگاہ ڈالے تو کیا پھر بھی ثواب ملے گا؟ تو انہیں کیا جواب ملا؟ تو انہیں جواب ملا کہ اللہ کی رحمت اس سے بھی زیادہ وسیع ہے۔ یہ محض کوئی جذباتی بات نہیں ہے، بلکہ یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اسلام خاندان کو کتنا مقدس، قابل احترام اور روحانیت سے بھرا ادارہ مانتا ہے۔ یہ وہ نقطہ ہے جو یقیناً ہر سننے والے کے دل میں اتر جائے گا۔ محض ایک نگاہ کا اتنا بڑا اجر، اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام رشتے کو بوجھ نہیں بلکہ عبادت بناتا ہے۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ لیکن اب ہم تصویر کے دوسرے رخ کی طرف آتے ہیں۔ یہ سارا نظریہ، یہ اصول اور یہ تعلیمات تو بہت خوبصورت ہیں، لیکن آج کے مسلم معاشرے کا عملی نقشہ اتنا مختلف کیوں ہے؟ یہ ایک بہت ہی تلخ سوال ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ طلاق کی شرح خطرناک حد تک بڑھ رہی ہے، گھروں میں سکون عنقا ہو چکا ہے، نفسیاتی مسائل عروج پر ہیں۔ کیا مصنفہ نے نظریہ بیان کرنے کے بعد عصر حاضر کے ان سلگتے ہوئے مسائل پر بھی کوئی روشنی ڈالی ہے؟ یہی اس مقالے کی سب سے بڑی خوبی ہے کہ یہ صرف خواب نہیں دکھاتا بلکہ تلخ حقیقتوں کا سامنا بھی کرتا ہے۔ ڈاکٹر زینت کوثر لکھتی ہیں کہ محض اسلامی نظریات پر فخر کر لینا کافی نہیں جب تک انہیں زندگیوں پر لاگو نہ کیا جائے۔ تو انہوں نے عملی زندگی کے کن مسائل کی نشاندہی کی ہے؟ انہوں نے آج کے معاشروں میں موجود 3 بڑے مسائل کی خاص طور پر نشاندہی کی ہے جو اس خوبصورت خاندانی نظام کو دیمک کی طرح چاٹ رہے ہیں۔ تو وہ 3 بڑے مسائل کیا ہیں؟ ہم باری باری ان کو سمجھنا چاہیں گے۔ سب سے پہلا مسئلہ کیا ہے؟ پہلا مسئلہ وہی آمرانہ اور جابرانہ رویہ ہے جس کا ذکر ہم نے ابھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے واقعے میں کیا۔ مردوں کا گھروں میں ڈکٹیٹر بن جانا، یعنی غصہ اور رعب دکھانا۔ جی، اس فرعونیت کی وجہ سے مردوں اور ان کی بیویوں اور بچوں کے درمیان بات چیت کا ایک بہت بڑا خلا یعنی کمیونیکیشن گیپ پیدا ہو جاتا ہے۔ مرد اپنے اس مصنوعی رعب اور نام نہاد عزت کو برقرار رکھنے کے لیے گھر والوں سے ایک فاصلہ رکھتے ہیں۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ گھر کا ماحول خوفناک حد تک تناؤ کا شکار ہو جاتا ہے اور محبت کی جگہ مجبوری لے لیتی ہے۔ یہ تو واقعتاً دین کی بنیادی روح کی ہی نفی ہو گئی۔ اور دوسرا بڑا مسئلہ کیا بیان کیا گیا ہے؟ مجھے لگتا ہے اس کا تعلق شاید آج کے دور کے معاشی حالات سے ہے۔ آپ نے بالکل ٹھیک سمجھا۔ دوسرا بڑا مسئلہ جو مقالے میں بیان کیا گیا ہے وہ خاص طور پر کام کرنے والی خواتین کے حوالے سے ہے۔ جی، آج کی عورت معاشی حالات کی وجہ سے گھر سے باہر بھی کام کر رہی ہے۔ بالکل، اور اس پر دوہرا بوجھ آ جاتا ہے۔ وہ باہر کا کام بھی کرتی ہے لیکن جب گھر آتی ہے تو مرد حضرات گھر کے کاموں جیسے کھانا پکانا، صفائی یا بچوں کی دیکھ بھال میں ان کا بالکل ہاتھ نہیں بٹاتے۔ یہاں میں یہ ضرور شامل کرنا چاہوں گا کہ بہت سے مردوں کا خیال ہے کہ گھر کے کاموں میں ہاتھ پٹانا شاید ان کی شان کے خلاف ہے یا یہ صرف عورت کا ہی کام ہے۔ کیا یہ رویہ اسلامی ہے؟ یہ رویہ بالکل غیر اسلامی ہے۔ مقالے میں واضح ہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے گھر کے کاموں میں اہل خانہ کا ہاتھ بٹاتے تھے، اپنے جوتے خود گانٹھ لیتے اور کپڑوں میں پیوند لگا لیتے تھے۔ یعنی جب کائنات کے سب سے عظیم انسان کو گھر کے کاموں میں شرم نہیں آئی تو ہمیں کیوں آنی چاہیے؟ بالکل، آج کے معاشرے میں مردوں کی اس عدم تعاون کی وجہ سے خواتین شدید جسمانی تھکاوٹ اور ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتی ہیں اور اس چڑچڑے پن کا سیدھا اثر بچوں کی پرورش پر پڑتا ہے۔ ظاہر ہے وہ ماں جو پہلے ہی تھکی ہاری ہے وہ بچوں کو وہ معیاری وقت اور اخلاقی تربیت کیسے دے سکتی ہے؟ بالکل نہیں دے سکتی، اور یہی وہ دباؤ ہے جو رشتوں میں دراڑیں ڈالتا ہے۔ یہ ایک بہت تلخ حقیقت ہے جسے ہمارے ہاں اکثر انا کا مسئلہ بنا لیا جاتا ہے۔ شراکت داری کا جو تصور عمارت کے 2 ستونوں کی شکل میں ہم نے ڈسکس کیا تھا وہ یہاں آ کر ٹوٹتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور تیسرا بنیادی مسئلہ کیا ہے؟
تیسرا اور حتمی مسئلہ دراصل پہلے دو مسائل کا ہی نتیجہ ہے، وہ ہے میاں بیوی کے درمیان باہمی سمجھوتے اور اعتماد کی شدید کمی۔ جب پہلی دو چیزیں خراب ہوں گی تو اعتماد تو خود ہی ختم ہو جائے گا۔ جی، جب گھر میں آمریت ہو اور کام کا سارا بوجھ ایک ہی شخص پر ہو تو ظاہر ہے میاں بیوی کا رشتہ، جسے قرآن نے ایک دوسرے کے لیے سکون اور لباس کا رشتہ کہا تھا، وہ تناؤ اور دوریاں پیدا کرنے لگتا ہے۔ اور پھر یہ فاصلے بڑھتے بڑھتے بالآخر طلاق تک پہنچ جاتے ہیں۔ اور مقالہ انتہائی درد مندی سے یہ واضح کرتا ہے کہ اس پوری انا کی جنگ میں سب سے زیادہ نقصان ان طلاق یافتہ والدین کے بچوں کا ہوتا ہے۔ وہ بچے نفسیاتی الجھنوں اور عدم تحفظ کا شکار ہو کر اکثر معاشرے کے لیے ایک منفی اور باغی رویہ اپنا لیتے ہیں، اور یوں پورا معاشرہ برباد ہو جاتا ہے۔ تو اس ساری تفصیلی گفتگو کا نچوڑ کیا نکلتا ہے؟ ہم نے اس مقالے کے ذریعے یہ تو دیکھ لیا کہ اسلام کا خاندانی نظام کتنا جامع اور مربوط ہے، جس میں توحید کے عقیدے سے لے کر جدید میڈیکل ٹیکنالوجی تک اور محبت بھری نگاہ کے ثواب سے لے کر باہمی مشاورت تک ہر چیز ایک ہی زنجیر کی کڑیاں ہیں۔ جی بالکل، یہ ایک مکمل ضابطہ ہے۔ لیکن مصنفہ نے جو آج کے مسائل گنوائے ہیں وہ ہمارے معاشرے کا اصل چہرہ ہیں۔ یہاں میں مواد کی بنیاد پر ایک ایسی بات سوچنے پر مجبور ہو گیا ہوں جس پر شاید ہم سب کو غور کرنا چاہیے۔ وہ کیا بات ہے؟ ذرا سوچیں کہ ہم نے حقوق اور فرائض کی لمبی لمبی فہرستیں تو یاد کر لی ہیں، لیکن اگر ہمارے گھروں میں شورا یعنی باہمی مشورے کا وہ نظام واقعی واپس آ جائے جس کا ذکر اس مقالے میں بار بار کیا گیا ہے، تو کیا آج کے بہت سے خاندانی مسائل جو محض انا اور غلبے کی جنگ بن چکے ہیں خود بخود حل نہیں ہو جائیں گے؟ یہ بہت گہرا سوال اٹھایا ہے آپ نے۔ کیا ہم نے خاندان کو ایک محبت بھرے معاہدے، ایک روحانی سفر اور ایک شراکت داری کے بجائے محض ایک سماجی رسم اور ایک دوسرے پر غلبہ پانے کی جگہ بنا کر اس کی اصل روح کو کھو تو نہیں دیا؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب ہم میں سے ہر شخص کو اپنے گریبان میں جھانک کر ڈھونڈنا ہوگا۔ اگر ہم اسے واقعی بڑے تناظر میں دیکھیں تو یہ شدید لمحہ فکریہ ہے کہ ہم نے دین کے اصولوں کو تو خوبصورت کتابوں اور مقالوں میں محفوظ کر لیا ہے، مگر بدقسمتی سے انہیں اپنے گھر کے دروازے سے باہر ہی چھوڑ آئے ہیں۔ بالکل صحیح کہا آپ نے، اور اسی فکر انگیز سوچ کے ساتھ ہم آج کی اس شاندار اور گہری گفتگو کا اختتام کرتے ہیں۔ یہ والوں سے ہماری پرزور گزارش ہے کہ وہ اس پورے موضوع پر اپنا نقطہ نظر اور اپنے ذاتی تجربات کامنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ جی، ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آپ آج کے ان خاندانی مسائل اور ان کے ممکنہ حل کے بارے میں کیا سوچتے ہیں، اور ہاں، ہمیں یہ بھی بتائیں کہ اگلی تعلیمی گفتگو کے لیے ہمیں کس کتاب یا مقالے کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ایک بار پھر یاد دلاتے چلیں کہ اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس مفید مواد کو اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ اس طرح کی مزید معلوماتی اور تعلیمی ویڈیوز بنانے کے لیے ہمیں آپ کی بھرپور سپورٹ مل سکے۔ اگلی بار تک کے لیے اپنا اور اپنے خاندان کا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔